अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है तारिक बज़मी और आज आपको एक ऐसे महकमे के बारे में बताते हैं कि जो महकमा साल से दिहाइयों से मजदूरों की, वर्कर्स की फलाह बहबूद के लिए काम कर रहा है। उनको डेथ ग्रांट इशू कर रहा है, इसके साथ साथ उनके बच्चे पढ़ा रहा है और ये स्लोगन के मजदूर कभी मजदूर ना रहे, उसका बेटा मजदूर ना रहे, इसको आगे लेकर चल रहा है। मजदूरों की खुशहाली और तरक्की के लिए हमातन गोश होकर ये काम कर रहा है। आज हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर एडमन पंजाब वर्कर वेलफेयर बोर्ड जनाब मुबीन अली खान साहब। उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, क्या हाल है साहब? ठीक हैं? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। मुबीन साहब ये बताएं कि वर्कर वेलफेयर बोर्ड किस तरह से मजदूरों की तरक्की और उनकी खुशहाली के लिए काम करता है और कब से कर रहा है? ऐसा है कि हमारा जो पंजाब वर्कर्स वेलफेयर फंड है, इसमें सबसे पहली जो चीज़ है वो ये कि जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं, ठीक है, उन इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए और इंडस्ट्रियल वर्कर्स के बच्चों के लिए, ठीक है, यानी हमारे जो यानी मैट्रिक लेवल तक हमारे वर्कर्स वेलफेयर स्कूल्स हैं ठीक है, पूरे पंजाब के अंदर। वर्कर वेलफेयर स्कूल्स हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तकरीबन कोई जो है ना वो 54,000 के करीब बच्चे जो है ना वो मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं। जो वर्कर्स के बच्चे तो हैं। वर्कर्स के बच्चे ठीक हैं। है, ये मैट्रिक तक के लिए जो है ना हमारी स्कीम है। मैट्रिक के बाद जो हमारी स्कीम है वो टैलेंट स्कॉलरशिप की स्कीम है। ठीक है, टैलेंट स्कॉलरशिप स्कीम के तहत ये सहूलत वर्कर के लिए है कि वो पूरे पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान की किसी भी अदारे में जो है वो अपने बच्चे का एडमिशन करवा सकते हैं। यानी पंजाब का बच्चा अगर सिंध में जाएगा या सर, गोमल यूनिवर्सिटी जाएगा सर तो उसको भी पंजाब वर्कर वेलफेयर फंड जो है वो मुहैया करेगा ग्रांट, जी, उसको भी स्कॉलरशिप देगा। हाँ, उसमें सर उसमें हमारी जो स्कॉलरशिप स्कीम है उसमें यह है कि वो किसी भी अदारे में वहाँ जो है ना वो जो पढ़ता है, ठीक है, और किसी भी लेवल की वो डिग्री कोर्स करता है, MBBS करता है, इंजीनियरिंग में जाता है, BS कंप्यूटर साइंसेस वगैरह, किसी भी जो लाइन में IT की लाइन में जाता है, किसी भी शोबे में जो है ना इंक्लूडिंग MBBS। जी इंक्लूडिंग MBBS, तो वो जो है यानी उसका मुकम्मल उसके तालीमी अखराजात, ठीक है, और उसकी वहाँ बोर्डिंग, ठीक है, ठीक है, अगर बोर्डिंग अगर जो है ना बोर्डिंग नहीं है तो उसको उसके लिए ट्रांसपोर्ट अगर उसको ज़रूरी है तो ट्रांसपोर्ट, ये चीज़ मुकम्मल तौर पे जो है ना वो पंजाब वर्कर वेलफेयर बोर्ड जो है ना ये तो बहुत बड़ी मुहैया करता है। बहुत बड़ी बात है सर। और स्कॉलरशिप जो है वो इसके अलावा है। यानी अखराजात जो है वो भी वर्कर वेलफेयर फंड बर्दाश्त जी, करेगा जी, और जी। उसके बाद उसको वजीफा भी दिया जाएगा। जी, उसको वजीफ़ा जो दिया जाएगा वो उससे अलग है, अलग है, महाना वजीफ़ा है जो कि हम सेमेस्टर वाइज जो है ना उसको देते हैं। ठीक है, ये एक बहुत बड़ी हमारी जो है टैलेंट स्कॉलरशिप की स्कीम है। यानी उस पंजाब की फैक्ट्री के अंदर, पंजाब की किसी भी फैक्ट्री के अंदर वो जो है ना वर्कर काम कर रहा है और वो फैक्ट्रीज एक्ट के तहत जो है ना वो रजिस्टर्ड है। 1934 एक्ट, फैक्ट्रीज एक्ट 1934 के तहत जो है ना वो रजिस्टर्ड है, और उसका वो जो है वो सोशल सिक्योरिटी या EOBA कार्ड उसका बना हुआ है, ठीक है, वर्कर के डेफिनेशन में फॉल कर रहा है। बिल्कुल सही है। तो ये फैसिलिटी वो टैलेंट स्कॉलरशिप की ले सकता है, और मेरे ख्याल में पाकिस्तान में यानी एक बहुत बड़ी फैसिलिटी है ये। बहुत बड़ी पाकिस्तान यानी के मजदूर वर्कर का के बच्चा लिए। भी डॉक्टर बन सकता है। जी, बने हैं, अच्छा, जो डॉक्टर बने हैं, इंजीनियर बने हैं, सक्सेस स्टोरीज हमारे पास जो है ना वो मौजूद हैं, जिसमें जो है ना वो वर्कर के बच्चों ने आला तालीम हासिल की है। कॉमसेट के ऑल कैंपसेस में हमारा उनके साथ MOU हुआ है, और बच्चा सिर्फ वहाँ जो है ना आके सिर्फ एप्लीकेशन देता है। जब एडमिशन जो है ना वो यानी ओपन होते हैं तो वहाँ बच्चा एडमिशन के लिए जो है ना एप्लीकेशन देता है, हम उसको वेरीफाई करते हैं और उसका वहाँ एडमिशन हो जाता है जहाँ उसको फिजिबल है, वहाँ उसका एडमिशन हो जाता है। यानी बच्चे को पे करने की आपने तो महमूद अयाज को एक सफ में खड़ा कर दिया है। मतलब जहाँ ब्यूरोक्रेट का बच्चा पढ़ेगा वहाँ पे वर्कर का बच्चा ही पढ़ेगा। वहाँ वर्कर का बच्चा पढ़ेगा, और पढ़ रहे हैं इस वक्त कॉमसेट में हमारे 2000 से ज्यादा बच्चे पढ़ रहे हैं। अच्छा जी, कॉमसेट यूनिवर्सिटी में 2000 से ज्यादा, जिसको आम आदमी बड़ी मुश्किल से अफोर्ड करता है, जी, नहीं करता। और इसके अलावा जो है ना वो UMT में और यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर और दूसरी जो है UCP और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है ना लम्स में भी हमारे बच्चे जो है ना वो तालीम हासिल कर रहे हैं, जिनका जो है ना वो कंप्लीट एक्सपेंस हम पे कर रहे हैं। 54,000 स्टूडेंट्स जो है, वर्कर का बच्चा जो है वो आपके स्कूलों में पढ़ रहा है मैट्रिक। जी, वो मैट्रिक तक। मैट्रिक के बाद जो कॉलेज की स्टडी है, जो ब्रिज है यूनिवर्सिटी तक के लिए, जी वहां पर भी वर्कर का बच्चा है। जी सारे वर्कर के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना हम उनको तकरीबन ये इनकी तादाद 30,000 से ज़्यादा है। ठीक है जी, जिनको जो है ना वो ये स्कॉलरशिप हमसे जो है ना अवेल कर रहे हैं, हमसे जो है ना स्कॉलरशिप ले रहे हैं, और ये इनकी तादाद 30,000 से ज़्यादा है। और इसके अलावा फिर हमारी जो स्कीम है यानी टैलेंट स्कॉलरशिप, ये हमारी बड़ी ज़बरदस्त स्कीम है। यानी हमारा मानना ये है कि शायद पूरी दुनिया के अंदर जो है वो ऐसी स्कीम हो, कहीं हो सकता है कोई दे रहा हो, यानी फुली फंडेड जो है ना वो स्कीम है, और लोग इससे बेनिफिशियल भी हो रहे हैं। और इसके अलावा जो है ना फिर इसके बाद जो है मैरिज ग्रांट है। ठीक है, मैरिज ग्रांट यानी जिस बच्चे को आप पढ़ा रहे हैं उसकी शादी भी करवा जी, उसकी शादी भी जी।
अच्छा। बिल्कुल, उसकी शादी के लिए जो है ना 4 लाख रुपया जो है ना मैरिज ग्रांट है। सिर्फ 2 बेटियों को मिला करता था, एक वर्कर की सिर्फ 2 बेटियां, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है कि ये वर्कर की जितनी भी बेटियां हैं सब बेटियों के लिए स्कीम को जो है ना एक्सटेंड कर दिया गया है। अच्छा, वेरी गुड। हाँ जी, और फिर इसके अलावा खुदा ना खास्ता अगर कैजुअलिटी हो जाती है, वर्कर ड्यूरिंग द सर्विस वर्कर का इंतकाल हो जाता है, ठीक है, तो उसको जो है ना वो 8 लाख रुपए हमारा महकमा जो है ना वो पे ये डेथ ग्रांट है। ये डेथ ग्रांट है। ठीक है। और प्लस ये है डेथ ग्रांट के साथ, यानी अब वो वर्कर ड्यूरिंग दिस सर्विस उसका इंतकाल हुआ है, अब उसके बच्चे हैं, ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि अब वो हमसे स्कॉलरशिप नहीं ले सकते उसके बच्चे, उसकी डेथ के बाद। अच्छा, डेथ ग्रांट की बेस पे भी जी, स्कॉलरशिप हाँ, मिलेगा। जिन वर्कर्स की फैमिलीज ने हमसे जो है ना डेथ ग्रांट वसूल की हुई है, ठीक है। अब वो बच्चे उस वक्त छोटे थे, बच्चे बड़े हो गए, बड़े हो गए। ठीक है, अब वो कॉलेज जाना चाहते हैं, तो बिल्कुल हम सही। उनको भी फंड करते हैं। यानी मैरिज का भी बच्चियों का, और उसके मैरिज भी बाद देंगे, मैरिज ग्रांट भी देंगे, उनको स्कॉलरशिप भी देंगे, Scholarship भी हालांकि उनके वालिद साहब फोत हो गए, पहले वर्कर पहले फोत हो चुका है, हाँ, उस वक्त बच्ची जो है ना शादी के काबिल नहीं थी, बिल्कुल। अब उसने डेथ ग्रांट हमसे ले लिया है, वो दुनिया में मौजूद नहीं है, बट पंजाब वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड जो है, पंजाब वर्कर्स फंड जो है, वो उनके बच्चों की तालीम, उनकी शादी के लिए जो है ना वो फुली फंडेड जो है ना वो। अच्छा, 3 बड़े एक्सपेंसेस हैं इंसान के, अगर किसी जगह भी रहता है, और मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने में भी यही किरदार अदा करते हैं। एक तो सबसे पहले किसी भी जगह पे आप देख लें कि तालीम है, जी। दूसरा सेहत है, और तीसरा रिहाइश है। रोटी कपड़ा और मकान ही है ना। ऐसे ही ठीक ठीक, तो ये सारी चीजें आपने ले ली। अब इसमें रिहायशी कुछ मंसूबे हैं। जी, हमारी जो है ना वो लेबर कॉलोनीज हैं। अच्छा, पूरे पंजाब में तकरीबन 31 लेबर कॉलोनीज हैं, और कुछ ठीक है। लेबर कॉलोनीज हमारी अंडर कंस्ट्रक्शन है, ठीक है, ये भी हम जो है ना वर्कर्स को घर बनाकर भी देते हैं। और उसको अलाट करते हैं। जी, उसको अलॉटमेंट होती है, ठीक जो है, वर्कर्स तो को। उसका क्या Easy प्रोसीजर है? 2-3 जो है ना वो हमारी पॉलिसीज हैं, यानी क्योंकि जिस वक्त पहले जो है ना वो लेबर कॉलोनीज कुछ बनी, उस वक्त एट दैट टाइम जो पॉलिसीज थी उसके मुताबिक उनको अलॉटमेंट हुई है। बाज़ औक़ात जो है ना वो अलॉटमेंट हुई पॉलिसी के तहत, जो है इंस्टॉलमेंट, ईजी इंस्टॉलमेंट्स के तहत, ठीक है, उनको जो है ना वो अलॉट हुई हैं कॉलोनीज़। और फिर बाज़ कॉलोनीज़ हमारी जो है ना वो रेंट बेसिस के ऊपर अलॉटमेंट है। ठीक है, तो ऐसे जो है ना सर इसको लेके हम चल रहे हैं। और 1-2 कॉलोनीज ये डिफेंस लेबर कॉलोनी है, ये रायमंड रोड पर, जी जी, डिफेंस लेबर फ्लैट्स जिसके बने हुए। जी, वो जो है ना वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना वो हमने वर्कर्स को दी है। तो ये वर्कर का जिम्मा कब से उठा हुआ है ये महकमा? ये सर वर्कर्स वेलफेयर फंड ऑर्डिनेंस 1971 यानी जब ये आया है, तो उसके बाद तकरीबन पंजाब के अंदर फिर 1976 में 1976 में जो है ना वो पहला इनिशिएटिव जो था, यानी वर्कर्स की इंसेंटिव्स के में वो पहला स्टेप था लेबर कॉलोनीज़ के हवाले से। ठीक है, नहीं, फैसलाबाद में, मुल्तान में जो है ना वो लेबर कॉलोनीज़ बनाई गई, क्योंकि मुल्तान, फैसलाबाद यानी काफ़ी वर्कर्स थे यहाँ, तो वर्कर्स की तादाद यहाँ ज़्यादा थी, तो उस हवाले से फिर जो है ना सबसे पहले फैसलाबाद में जो है ना वो लेबर कॉलोनीज़ बनाई गई। तो सर ये जितना भी फंड इकट्ठा होता है, क्या ये कुछ तो गवर्नमेंट भी ज़ाहिर देती है, तो बाकी क्या तरीकाकार है? जो रजिस्टर्ड होती हैं कंपनीज या इंडस्ट्रीज, वो इसमें क्या कहते हैं कि हिस्सा डालती हैं अपना या नहीं? सर गवर्नमेंट ने ये जो ऑर्डिनेंस है, वर्कर्स वेलफेयर फंड ऑर्डिनेंस 1971, इसके बाद जब 18th अमेंडमेंट आई है, तो 18th अमेंडमेंट में अख्तियारात जो है ना सूबों के हवाले कर दिए गए। फिर 18th अमेंडमेंट की जो है ना वो रोशनी में पंजाब वर्कर्स वेलफेयर फंड जो है ना एस्टेब्लिश हुआ, पंजाब वर्कर्स वेलफेयर फंड 2019। ठीक है, ये एक्ट जो है ना हुकूमत पंजाब ये एक्ट लेकर आई है। उस एक्ट की रोशनी में फिर आगे पंजाब वर्कर्स वेलफेयर फंड जो है ना ये एस्टेब्लिश हुआ। हमारे सोर्स ऑफ फंडिंग जो है, यानी इसमें यह है कि जितनी भी इंडस्ट्रियल एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, टोटल प्रॉफिट का 2% ये जो है ना वो PRA, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी जो है ना वो इसको कलेक्ट करती है, ठीक है, और वो हमारे अकाउंट में जो है ना वो जमा होता है। एक तो ये है। दूसरा, वर्कर्स पार्टिसिपेशन प्रॉफिट एक्ट 2021 जी जी, पंजाब गवर्नमेंट ने जो है ना वो इसको किया है। जो एस्टेब्लिशमेंट्स हैं वो अपने प्रॉफिट का 5% जो है ना वो निकाल के अपनी फैक्ट्री में एक फ़ंड कायम करते हैं, ठीक है, और वहाँ इसको रखते हैं उनके पास। वो फ़ंड जो कायम होता है वो इन पैसों को वो डिसबर्स करता है अपने वर्कर्स के। उसका भी एक लॉ है, प्रॉपर लॉ के तहत जो है ना वो उसको डिसबर्स करते हैं वर्कर्स के दरमियान। बिल्कुल सही। जब वो उनको डिसबर्स कर देते हैं, तो उसकी जो लेफ़्ट आउट अमाउंट है, ठीक है, वो लेफ़्ट आउट अमाउंट भी हमारे जो है ना वो
اکاؤنٹ میں جمع ہو جاتی ہے جو پنجاب ورکر، اور انہی کو پھر ظاہر سہولیات ملتی ہے، جیسے ای او بی آئی ہے، سوشل سیکورٹی ہے. ای او بی آئی اور سوشل سیکورٹی کا سر یہ ہے کہ یعنی ورکرز رجسٹرڈ ہے کسی بھی فورم کے ہاں اوپر، جی. یہ سوشل سیکورٹی کے فورم پر یا ای او بی آئی کے فورم پر، تو ہم تھوڑا سا ورکرز کی یعنی کہ یہ ورکر سیکیورڈ ورکر ہے اس کو تھوڑا اسٹیبلش کرنے کے لیے ظاہر تصدیق تو کرنی پڑتی کہ واقعی ورکر ہے یا نہیں. باقی ورکر ہے یا نہیں، تو اس کے لیے ہم اس کا جو ہے نا وہ تھوڑا سہارا لیتے ہیں، اور پھر اس کو ہم نے جو ہے نا وہ ای او بی آئی اور سوشل سیکورٹی کے جو سسٹم کو انٹیگریٹ کیا ہوا ہے اپنے پورٹل کے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا سر، جن اداروں کے ساتھ آپ کے ایم او یوز ہیں، جی جی کیا ورکر صرف وہیں پہ بچہ پڑھا سکتا ہے یا اپنے طور پہ فیسیں ادا کر کے بعد میں بھی آپ سے کلیم کر سکتا ہے؟ جی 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 دونوں سہولتیں ہیں. ٹھیک ہے. جو ایم او یو جن کالجز کے ساتھ ہم نے کیے ہوئے ہیں، اس میں ورکرز کو یہ سہولت ہے کہ ورکر کی بازو کا تنخواہ اتنی نہیں ہوتی، وہ اتنا جو ہے نا وہ کہ وہ پے کرے، پہلے پے کر کے پھر جو ہے نا وہ اپلائی کرے، اور اپلائی کرنے کے بعد جو ہے وہ پھر ہم سے پیسے لے، یعنی اس میں تھوڑا اگر ٹائم لگ جاتا ہے 6 مہینے. تو یہ بھی ایک سہولت ہے کہ جن کالجز کے ساتھ جو ہے نا وہ، اور ان کالجز کی لسٹ ہم نے جو ہے نا اپنی ویب سائٹ پہ دی ہوئی ہے کہ ان کالجز میں جو ہے نا وہ ایڈمیشن لے سکتا ہے بچہ، اور جب وہ وہاں ایڈمیشن لے گا تو پھر وہاں اس کو پے نہیں کرنا پڑے گا. بالکل صحیح ہے. سنگل پینی، نو سنگل پینی وہ پے نہیں کرے گا، بلکہ اس کو اسکالرشپ ہی ملے گی بس. ٹھیک ہے. تو یہ ورکر کے لیے ایک سہولت ہے. اور ادروائز وہ وہاں نہیں جو ایڈمیشن لیتا، اپنی کسی اور انسٹیٹیوشن میں، ایجوکیشن انسٹیٹیوشن میں ایڈمیشن لیتا ہے، تو وہاں وہ پے کرے گا. پے کرنے کے بعد ہمارے پورٹل پہ جو ہے نا وہ اپنی ریکویسٹ اپلوڈ کر دے گا، اور ہم اس کو آن لائن پیمنٹ کر دیں گے. اچھا، ہم تو سمجھتے تھے کہ ورکر کو پنجاب حکومت نے بے یار و مددگار چھوڑا ہوا ہے. نہیں لیکن ایسا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے سر. کیا ویژن ہے آپ کے سیکرٹری صاحب کا، پھر اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ صاحبہ کا کیا احکامات ہیں، کیا ویژن ہے، کس ویژن کے تحت آگے لے کے چل رہے ہیں، کیا انسٹرکشنز ہیں؟ ہمارے سیکرٹری لیبر صاحب، اور خاص طور پہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کا جو ہے نا اس میں ویری یعنی بالکل کلیئر ویژن ہے. انٹرسٹ لیتی ہیں وہ؟ بہت زیادہ سر، بہت زیادہ. اور ان کا یہ بالکل کلیئر ڈائریکشن ہے کہ ورکر کو، یعنی ان کی یہ کوشش ہے کہ ورکر کو آن دیئر ڈور سٹیپ ہر فیسلٹی ملنی چاہیے. وہ یہ ان کا یہ کہنا ہے، ان کا یہ ماننا ہے کہ ورکر جو ہے وہ ہماری سوسائٹی، ہمارے پنجاب، یعنی ہمارے ملک کا وہ فرد ہے کہ جو ملک کی ترقی کے لیے اس کی محنت اور اس کی کوشش سے ملک جو ہے نا وہ ترقی کی طرف گامزن ہے. یعنی ہر سیکٹر کے اندر ورکر جو ہے نا وہ موجود ہیں، اور ورکر ہی کی بدولت جو ہے نا وہ ساری چیزیں جو ہے اسٹریم لائن چل رہی ہیں. انہیں کی محنت سے جو ہے نا یہ گارمنٹس فیکٹریز ہیں، اور دوسری چاہے وہ میڈیسن کی لائن ہے، چاہے وہ گارمنٹس کی لائن ہے، چاہے وہ کسی قسم کے کنسٹرکشن والا جو ہے نا وہ پورشن ہے، کوئی بھی جو ہے نا وہ کوئی ایسا ادارہ کوئی جہاں ورکر موجود نہیں ہے. بالکل ایسے. ٹھیک ہے. ورکر کے بلبوتے کے اوپر تو سارا یعنی نظام کھڑا ہوا ہے، پورا نظام کھڑا ہوا ہے پوری دنیا کے اندر. تو وزیر اعلیٰ صاحبہ کا جو ہے نا وہ اس پر کلیئر ویژن ہے کہ ورکر جو ہے جو دن رات جو ہے وہ ملک کی جو ہے نا وہ خدمت کے اندر لگا ہوا ہے. تو اس ورکر کے لیے جو ہے نا آن ہز ڈور اسٹیپ ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کو مہیا ہونے چاہیے. بالکل صحیح. ورکر کو مختلف دفاتر کے چکر نہ لگانا پڑے. مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے پہلے حدیث ہے. تو کہیں یہاں پہ چکر تو نہیں لگتے؟ نہیں. ہاں ایک وقت تھا، ایک وقت تھا عام طور پہ سے تاثر بنا معذرت کے ساتھ، عام طور پہ تاثر یہ بنا ہوا ہے کہ سرکاری محکموں میں دفاتر کے چکر لگاتے جوتیاں گھس جاتی ہیں لیکن پیمنٹ نہیں. جی سر، ایک وقت تھا ایسا کہ جب ایسا، لیکن سر ماشاءاللہ مریم نواز صاحبہ کی کلیئر ڈائریکشنز، انہوں نے جو ہے نا وہ اس نظام کو خاص طور پہ آن لائن نظام جو ہے نا وہ متعارف کروایا ہے. اسکالرشپ کا، میرج گرانٹ، ڈیتھ گرانٹ، اس نظام کو 100% آن لائن کر دیا ہے. اور اس میں سے خاص طور پہ ورکر کے لیے یہ فیسلٹی دے دی گئی ہے کہ ورکر کو جو ہے نا وہ مختلف دفاتر کے چکر لگانے پڑتے تھے. کبھی فلاں جگہ سے تصدیق کروانی، کبھی فلاں جگہ سے کاغذ ٹیسٹ کروانا ہے، وہاں سے فوٹو کاپی لینی ہے، یہ کام کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے. اب ورکر کو صرف اور صرف اتنا کرنا پڑتا ہے کہ وہ اپنے گھر بیٹھ کر اپلائی کر سکتا ہے، اپنے گھر بیٹھ کر ہمارے پورٹل کو کھولتا ہے، وہاں لاگ ان ہوتا ہے، رجسٹرڈ ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ اپنی چیزیں اپلوڈ کرتا ہے. اس کو کسی بھی محکمے میں چکر لگانے کی ضرورت پیش نہیں آتی. گھر بیٹھے سارا کام ہو سکتا ہے. اس نے گھر، اور جو چیزیں ویریفیکیشن ہونی ہیں، ڈاکومنٹس کی جتنی بھی ویریفیکیشن ہونی ہے، وہ ڈائریکٹر جنرل لیبر آفس ہے، یا وہ ای او بی آئی ہے، یا وہ سوشل سیکورٹی ہے، وہ آن لائن اس کی ویریفیکیشن جو ہے نا وہ ہو رہی ہیں. آن لائن سسٹم کو اے پی آئی بیس جو ہے نا وہ انٹیگریٹ کر دیا گیا ہے تھرو پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ جو ہے نا وہ یہ ہمارے پورٹل کو چلا رہا ہے. اور یہ چیزیں جو ہے نا وہ جتنی بھی ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے وہ اس کے تھرو جو ہے نا ویریفائی ہو جاتی ہے، اور سسٹم جو ہے نا وہ 100% آن لائن ہو چکا ہوا ہے. اور ایک جو ہے نا وہ چھوٹا سا فیکٹر ابھی باقی ہے کہ سارے آن لائن سسٹم میں ابھی یہ ہو رہا ہے کہ ابھی جو ہے نا وہ چیک
جو ہے نا سائن ہوتا ہے ایٹ دی اینڈ، جب کیس اپروو ہو جاتا ہے تو چیک سائن ہو کے جو ہے نا وہ ڈسٹرکٹ میں جاتا ہے، جس بھی ڈسٹرکٹ کا جو ہے نا وہ ورکر ہے، مزدور ہے، پھر وہ جا کے وہاں سے کلیکٹ کرتا ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے سر اس کے اوپر جو ہے نا پی اے ٹی بی کو ڈائریکشنیں پاس کی کہ یہ چیز، یہ ورکر کی جو یہ والی پریشانی ہے نا کہ یہ اس کو ختم ابھی کیے، اس کو بھی ختم انتظار کیا جائے، ختم کر دیا اس جائے۔ کو بھی ختم کیا جائے کہ وہ جو ہے نا چیک لینے کے لیے نا وہ ڈسٹرکٹ آفس آئے، بلکہ اس کو یہ کیا جائے کہ یہ جو چیک یہاں سے بنا ہے یہ وہ جو اماؤنٹ اس کے لیے اپروو ہوئی ہے وہ اس کے ڈائریکٹ اکاؤنٹ میں چلی جائے، ڈائریکٹ اکاؤنٹ میں چلی جائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ جلد ہی یہ نظام جو ہے نا مریم نواز صاحبہ انشاءاللہ اس کو خود یعنی ود ان منتھس یا ڈیز کا کام ود ان سیکنڈز میں ہو جائے گا۔ جی یہ جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی جو ہے نا چیک سسٹم کو بھی ختم کر کے، اور اس کے اوپر پی اے ٹی بی نے اور بینک آف پنجاب نے ڈھیر سارا کام جو ہے نا مکمل کر لیا ہوا ہے، اور بالکل جو ہے نا وہ یہ تکمیل کے مراحل کے اندر۔ اچھا سر، آخری سوال آپ سے کہ ورکر کو اگر کوئی پریشانی ہوتی ہے یا ورکر ویلفیئر فنڈ کے حوالے سے کوئی کام ہوتا ہے، آپ کے دفاتر کے دروازے کھلے ہیں یا ان کو بند کیا گیا ہے؟ جی سر، آپ خود بھی ابھی آئے ہیں، آپ نے دیکھا ہی ہوگا ہمارے تو کوئی نہیں تھے۔ کہ یعنی ہم نے یہ سہولت بھی دے دی ہے کہ ہمارے پورٹل کے تحت جو ہے وہ ورکرز اپنے کیس کا سٹیٹس بھی چیک ہوتا رہتا ہے ان کو، اور اگر کوئی آبزرویشن یا کوئی کمی ہو، کوئی ڈیفیشنسی ہے تو وہ ان کو جو ہے نا اپنے پورٹل پہ بھی وہ دیکھ سکتے ہیں اپنے کیس کی ڈیفیشنسی جو ان کو کنوے کی جاتی ہے، اور ان کو میل بھی چلی جاتی ہے، اور پھر اس کے علاوہ جو نمبر انہوں نے رجسٹر کروایا ہوتا ہے ہمارے پاس، اس رجسٹرڈ نمبر پہ ان کو ایس ایم ایس بھی چلا جاتا ہے کہ یہ ڈیفیشنسی آپ اس کو کلیئر کریں، اور پھر اپنے کیس کی ہر سٹیج ان کا، یعنی کیس کس سٹیج کے اوپر ہے، تو وہ بھی وہ گھر بیٹھ کے چیک کر سکتے ہیں۔ اب اس سب کے علاوہ بھی اگر ورکر کی تسلی نہیں ہوتی پھر بھی، تو آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ہمارے گیٹ کھلے ہیں اور یہاں جو ہے نا ورکر آ رہے ہیں، بالکل ایشو ہے، اور یہاں جو ہے نا وہ وزیر اعلیٰ صاحبہ کی ڈائریکشن پر یہاں فرنٹ ڈیسک جو ہے نا وہ قائم کیا گیا ہے، جو میرج اینڈ ڈیتھ اسکالرشپ کے جتنے بھی ایشوز ہیں، متعلقہ لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگ آنے والے لوگوں کو پراپر جو ہے نا وہ گائیڈ کر رہے ہیں، اور ان کا جو ہے نا مسائل کو موقع کے اوپر حل کر کے یہاں سے جو ہے نا وہ بھیجا جاتا ہے۔ یہ تو آپ آخرت کما رہے ہیں، یہ کہنا پڑے گا سر، اللہ کرے ہمارا کوئی ورکر جو ہے وہ بھوکا نہ سوئے، سر یہ اور اس کے بچے ڈاکٹر انجینئر بنتے رہیں۔ جی سر اور آپ کے لیے یہ کام توشہ آخرت ہو سر، بہت بہت شکریہ، آمین سر، تھینک یو۔